बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुख्तरे रसूल हज़रत फ़ातिमा अलैहिस्सलाम की शख्सियत ताज़ीम व तकरीम और शर्फ़ व इज़्ज़त के एतबार से औरतों में अफजल तरीन है। आप अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो लाडली बेटी हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी ग़ज़वे पर तशरीफ़ ले जाते तो सबसे आखिर में अपनी इस बेटी से मिलते और वापसी पर सबसे पहले हज़रत फ़ातिमा अलैहिस्सलाम से मिलने आया करते थे। प्यारे दोस्तों, यूँ तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेशुमार फ़ज़ाइल व मनाक़िब हैं, जिससे अहादीस के दफ्तर भरे पड़े हैं, लेकिन आपके ख़साइस में एक ख़साइस ऐसी है जो ता क़यामत बुलंदी का बाइस बनेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि क़यामत के दिन हर नस्ब व रिश्ता मुनक़ते हो जाएगा सिवाय मेरे नस्ब व रिश्ता के, और हर बाप के बच्चों की निस्बत उनके बाप की तरफ होती है सिवाय औलादे फ़ातिमा के। बस मैं ही उनका बाप हूँ और मैं ही उनका गिरोह हूँ। लिहाजा दुख्तरे रसूल के इस अजीम मर्तबे और फजीलत की बिना पर बहुत से असहाबे रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी से निकाह करके नबी के ख़ानदान से अपना रिश्ता जोड़ने के ख्वाहां थे। तिबरी की एक रिवायत में नकल है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बारगाहे नबवी में हाजिर होकर दो जानों बैठे और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, बेशक मेरे इस्लामी भाई और इस्लाम में पहल करना आपसे पोशीदा नहीं, और मैंने ऐसा किया, ऐसा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या कहना चाहते हो? अर्ज़ किया कि सईदा फ़ातिमा से मेरी शादी कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तवज्जो ना फरमाई। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वापस लौट गए और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, मैं हलाक हो गया और सब कुछ बर्बाद हो गया। हज़रत उमर ने पूछा, क्या हुआ? हज़रत अबू बकर ने जवाब दिया कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़ातिमा का हाथ मांगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तवज्जो ना की। हज़रत उमर ने कहा, आप यहीं ठहरिए, मैं आपकी तरह जाकर रिश्ता मांगता हूँ। चुनांचे हज़रत उमर बारगाहे नबवी में हाजिर होकर अदब से बैठ गए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आपको मेरे दीनी भाई और इस्लाम में पहल करने का बखूबी इल्म है और मैंने ऐसा किया, ऐसा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मतलब? अर्ज़ किया, सईदा फ़ातिमा से मेरा निकाह कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मर्तबा भी कोई तवज्जो ना फरमाई। इसी तरह कुरैश के अशराफ ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके अक़द की ख्वाहिश की, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मामला मैं अल्लाह के सुपुर्द कर रहा हूँ। चुनांचे हज़रत उमर अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास वापस आकर कहने लगे, मालूम होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्रे इलाही के मुंतज़िर हैं। आइए हज़रत अली को अपनी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता तलब करने का मशवरा देते हैं। हज़रत अली फरमाते हैं कि दोनों मेरे पास आए और मैं इस लम्हे खजूर के पौधों की दुरुस्तगी कर रहा था। दोनों ने मुझे सईदा फ़ातिमा से निकाह का मशवरा दिया। हज़रत अली ने फरमाया कि मुझे शर्म आती है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह की ख्वाहिश करूं। हज़रत अबू बकर ने ना सिर्फ हज़रत अली को हज़रत फ़ातिमा के साथ निकाह के लिए तैयार किया, बल्कि आपने अमली तौर पर इस सिलसिले में पूरा ताउन किया। हज़रत अली फरमाते हैं कि मैं कंधों पर चादर लटकाए उठ खड़ा हुआ, बारगाहे नबवी में हाजिर होकर मुअद्दब बैठ गया। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप मेरी दीनी मसाई और इस्लाम में पहल से बखूबी आगाह हैं और मैंने ऐसा किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अली, क्या मामला है?
میں پھر بھی خاموش رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، علی، فاطمہ سے شادی کی خواہش لے کر آئے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پر میں نے سیدہ فاطمہ زہرا سے شادی کا ارادہ ظاہر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تمہارے پاس حق مہر ادا کرنے کے لیے کچھ ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا، ایک زیرہ اور گھوڑے کے سوا کچھ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گھوڑا تو جنگ کے لیے ضروری ہے، زیرہ کو بیچ دو۔ چنانچہ حضرت علی نے وہ زیرہ حضرت عثمان غنی کو 480 درہم میں بیچ دی، جبکہ حضرت عثمان غنی نے وہ زیرہ آپ کو واپس تحفہ کے طور پر دے دی۔ اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پر تشریف لے گئے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے دریافت کیا کہ فاطمہ، علی کا رشتہ آیا ہے، ہاں کر دوں؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حامی بھر لی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں دوبارہ تشریف لائے اور فرمایا، مہاجرین و انصار کو میرے پاس لے آؤ۔ جب سب جمع ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کی ایک سیڑھی پر چڑھے، خدا کی حمد و ثنا کی۔ اس کے بعد فرمایا، اے لوگو، جبریل ابھی میرے پاس آئے ہیں اور آ کر مجھے بتایا ہے کہ میرے پروردگار نے تمام فرشتوں کو بیت المعمور کے پاس جمع کیا، سب فرشتوں کو گواہ بنایا کہ خدا نے اپنی بندی فاطمہ بنت محمد کا نکاح اپنے بندے علی ابن ابی طالب سے کر دیا ہے۔ مجھے حکم دیا ہے کہ میں زمین میں ان کا نکاح کر دوں اور تم سب کو اس پر گواہ بناؤں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی نکاح پڑھوایا تو اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ اور ام سلمہ سے فرمایا، تمہیں معلوم ہے نا کہ مجھے فاطمہ سے کتنا پیار ہے، اس کو دلہن بناؤ۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تینوں بیٹیوں کا نکاح سادگی سے کیا تھا، مگر بی بی فاطمہ کا نکاح بڑے دھوم دھام سے کروایا۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دلہن بنایا گیا تو اللہ کے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے گئے اور بی بی فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کر حضرت علی کے ہاتھ میں دیا اور فرمایا، علی، تمہیں نبی کی بیٹی مبارک ہو۔ اور پھر باہر تک رخصت کرنے ساتھ آئے اور دو خواتین کو ساتھ بھیجا اور فرمایا، علی، میں عشاء کی نماز پڑھ کر آؤں گا، میرا انتظار کرنا۔ پیارے دوستو، اس طرح یہ چھوٹی سی بارات حضرت علی کے گھر پر پہنچی اور پھر دوسرے دن ولیمہ ہوا۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں اور اس ویڈیو کو آگے اپنے دوستوں میں شیئر بھی کیجیے گا تاکہ یہ ویڈیو آپ کے اور میرے دونوں کے لیے صدقہ جاریہ بن سکے۔ اور مزید ایمان افروز واقعات کی ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل کنیز فاطمہ۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ نگہبان۔